جو پڑھے ہیں وہی آئیں گے اس میں کیا؟ یہ پی کر آ رہا ہوں الحمد للہ. کلاس میں ہے نا. تھوڑا اسٹیبل رہے. اچھا ادھر ادھر کیمرہ لے کے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ اما بعد. اللہم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما یا رب العالمین. الحمد للہ ہمارا جو اس سیمسٹر کا جو کورس تھا تقریباً ختم ہونے کو ہے. جو آپ لوگوں کو پڑھانا تھا الحمدللہ کافی حد تک ہو گیا ہے. جو آپ کے معیار کی چیزیں تھیں وہ بنیادی باتیں الحمدللہ آپ کے سامنے ذکر کر دی گئی ہیں. تو آج انشاءاللہ ہم اسی کی مشق کریں گے تمرین کی شکل میں. پچھلے دروس میں ہم نے مرکب ناقص اور مرکب تام کو سمجھا مثالوں کے ذریعے سے. اس کی تعریفات بھی ہم نے پڑھی ہیں اور اس کی قسمیں بھی. مرکب تام کی کتنی قسمیں ہیں، مرکب ناقص کی کتنی قسمیں ہیں، وہ سب ہم نے پڑھی ہیں. انشاءاللہ آج آپ کے سامنے کچھ مثالیں لکھی جائیں گی عربی میں. آپ کو دیکھ کر کے بتانا ہوگا کہ یہ مرکب تام ہے یا مرکب ناقص، یہ جملہ اسمیہ ہے یا جملہ فعلیہ. یہ آپ کو انشاءاللہ بتانا رہے گا. یا جملہ انشائیہ استفہامیہ. انشائیہ زیادہ تفصیل سے ہم نہیں پڑھیں گے. استفہامیہ بس آپ کے سامنے ذکر کر دی. استفہامیہ یعنی ایسا جملہ جس کے اندر سوال ہو، کوشچن ہو. جملہ استفہامیہ کسے کہیں گے؟ ایسا جملہ جس میں سوال کیا گیا ہو اس کو کون سا جملہ کہیں گے؟ جملہ استفہامیہ. ہاں قسم کیا ہے؟ استفہام. تو کسی بھی جملے میں اگر کوشچن ورڈ آ جائے، استفہامیہ لفظ آ جائے، تو اس کو کون سا جملہ کہیں گے؟ جملہ استفہامیہ. یعنی جملہ انشائیہ تو ہے ہی لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ جملہ استفہامیہ ہے کیونکہ اس کے اندر سوال کیا گیا ہے، پوچھا گیا. وہ جو آپ کے پاس کتاب ہو کھول لیجئے، وہ پی ڈی ایف کی شکل میں. سب لوگ اپنے موبائل میں کھول لیں. اور ہارڈ کاپی، کئی بار کہہ چکا ہوں، ہارڈ کاپی اپنے پاس رکھیں تو بہتر ہے تاکہ تیاری میں آسانی ہو. کئی لوگ اکٹھا اگر کرائیں گے تو کچھ کم میں ہو جائے گا انشاءاللہ. کھول لیا سب لوگ؟ جی. پہلا لفظ، پہلا جملہ کیا ہے؟ پڑھیے آپ میں سے کوئی. پیج نمبر 31، 31. جی جی. جی تمرین. تمرین کا معنی مشق، ایکسرسائز. جی. الصراط المستقیم. الصراط کے معنی راستہ اور المستقیم کے معنی سیدھا. معنی کیا ہوا؟ سیدھا راستہ. جی اب بتائیں، یہ جملے
ताम्मा है या नाक़िसा है? मुरक्कब नाक़िस है, मुरक्कब ताम? क्यों? क्योंकि मफ़हूम मुकम्मल नहीं है। सिर्फ क्या कहा जा रहा है? अस्सिरातुल मुस्तकीम, अस्सिरातुल, सीधा रास्ता। सीधा रास्ता, क्या सीधा रास्ता? आप उसके बारे में कुछ बताने जा रहे हैं या बता रहे हैं कि ये सीधा रास्ता है या सीधे रास्ते पर चलो, कुछ कहा जा रहा है? नहीं, बस इतना कहा जा रहा है अस्सिरातुल मुस्तकीम। तो ये कौन सा जुमला होगा? जुमले नाक़िसा, या आप कहें मुरक्कबे नाक़िस। जी अच्छा, मुरक्कबे नाक़िस की कौन सी किस्म? जी, मुरक्कबे नाक़िस है। और कौन सा मुरक्कब है? जी, मुरक्कबे तौसीफ़ी। समझ गए? जी। वलदुन सालिहुन। जी, दूसरी मिसाल क्या है? वलदुन सालिहुन। आप बताएं, मुरक्कब नाक़िस या मुरक्कब ताम? मुरक्कब नाक़िस है। क्यों? क्या मफ़हूम? इसका माना क्या है? नेक लड़का। पता चल रहा है कुछ? नेक लड़का, नेक लड़का। अगर आपका मैं ये कहूँ हादा वलदुन सालिहुन, मुरक्कब ताम हो जाएगा। क्यों? क्योंकि आप एक शख्स की तरफ इशारा करके कह रहे हैं, एक लड़के की तरफ, कि वो नेक है, वो पूरा जुमला। लेकिन अगर सिर्फ आप कहें वलदुन सालिहुन, नेक लड़का, बिन्तुन सालिहतुन, नेक लड़की, पूरी बात समझ में आ रही है? नहीं। तो ये कौन सा मुरक्कब होगा? नाक़िस। और मुरक्कब नाक़िस की कौन सी किस्म? तौसीफ़ी। दोनों तौसीफ़ी है, फर्क क्या है दोनों में? जी, ये ये मारफा की मिसाल है और ये नकरा की मिसाल है। आगे पढ़िए क्या है? जी, कौन सा पढ़ रहे हैं? अच्छा, आप पढ़ रहे हैं, अनस साहब। खिदमतुद दीनी। खिदमतुद्दीन, क्या मतलब माना हुआ? दीन की खिदमत। जी, दीन की खिदमत मुकम्मल है माना। जी अनस साहब, कौन सा मुरक्कब है? मुरक्कब नाक़िस की ताम? ताम। क्या बात समझ में आ रही है इससे? की जा रही है। कौन करने वाला है? मुरक्कब ताम की तारीफ कीजिए। यही बताया गया है जिसमें फ़ेल फ़ाइल मफ़ूल हो। तारीफ को तारीफ की तरह याद कीजिए। मुरक्कब ताम किसे कहेंगे या जुमला किसे कहेंगे? मुरक्कब ताम कहें या मुरक्कब मुफीद कहें, जुमला कहें, कलाम कहें, इसकी तारीफ नहीं बताई गई आपको? नहीं दोहरा रहे हैं? जी आप बताएं। अभी ख़त्म हो जाएगा आप लोगों के चक्कर में ये। जी, ये मुरक्कब नाक़िस है या मुरक्कब ताम? मुरक्कब नाक़िस। क्यों? हाँ बताइए शहबाज। मुरक्कब नाक़िस किसे कहते हैं? कंप्लीट सेंटेंस नहीं है। खिदमतुद्दीन, शाबाश। दीन की खिदमत, क्या दीन की खिदमत? कुछ और कहा जा रहा है इसके अलावा? दीन की खिदमत। अगर ये कहा जाए कि दीन की खिदमत करो, तब ये एक जुमला होगा, एक सेंटेंस होगा कि दीन की खिदमत करने की बात की जा रही है। लेकिन यहाँ क्या कहा जा रहा है? दीन की खिदमत। या ये कहा जाता फी खिदमत दीन सवाबुन, दीन की खिदमत करने में सवाब है, तब भी बात पूरी समझ में आती है। यहाँ तो सिर्फ क्या कहा जा रहा है? दीन की खिदमत। उससे पूरी बात समझ में आ रही है? नहीं। और मुरक्कब नाक़िस का
کم مفہوم کیا بتایا گیا تھا آپ کو؟ ایسا مرکب جس کا مفہوم مکمل نہ ہو. تو مکمل نہیں ہے تو کیا ہوگا؟ ناقص ہی ہوگا. اور مرکب ناقص کی کون سی قسم ہے؟ جی، مرکب ناقص کی کتنی قسمیں بتائی گئی آپ کو؟ انس. جی جی یہ اس میں سے کیا ہے؟ شاباش. یہ کیا ہے؟ مرکب اضافی، کیونکہ خدمت کی نسبت کس کی طرف کی گئی؟ دین کی طرف. خدمت مضاف اور الدین مضاف الیہ. مرکب اضافی کسے کہتے ہیں؟ مضاف مضاف الیہ کو. پہلا جز مضاف اور دوسرا مضاف. انہوں نے تین گنایا. اور بھی ہے مرکب ناقص. کیا کیا ہیں؟ انہوں نے کہا مرکب توصیفی، مرکب اضافی، مرکب شعری. تین انہوں نے بتایا. مرکب جاری یعنی جاری مطلب جار مجرور. شاباش. شاباش. مرکب بنائی. شاباش. مرکب منع صرف. آپ بتائیں ہیں کون بتائیں ابھی؟ انس صاحب. ماشاء اللہ. مرکب بنائی کا دوسرا نام آپ کو بتایا گیا تھا پچھلے دن درس میں جب شروع کیا تھا. شروع میں ایک دم مرکب تعدادی بتایا تھا. عددی تعدادی. اور مرکب منع صرف کو اور کیا کہتے ہیں؟ مزجی. مرکب مزجی یا مرکب امتزاجی. جی چلو اتنا یاد رکھو کہ مرکب منع صرف اور مرکب بنائی اس کو تعدادی بھی کہتے ہیں کیونکہ اس میں عدد کا ذکر ہوتا ہے. جی مرکب بنائی کو تعدادی کہتے ہیں. مرکب منع صرف مرکب امتزاجی کہتے ہیں. امین اللہ میں آپ دیکھ لیں گے. جی تو یہ کون سا مرکب ہے؟ مرکب ناقص. ناقص کی کون سی قسم؟ اضافی. ٹھیک. اس کے بعد آگے پڑھیے. آپ کا نام؟ کمال. نعمان. جی عفوا. آگے مثال پڑھیے. شاباش پڑھیے. بابن نہیں بابان. اس کے بعد مفتوحان. شاباش. تسنیہ ہے کہ واحد؟ واحد ہے کہ تسنیہ کی جمع ہے؟ بابان. شاباش. کیسے آپ نے پہچانا؟ بابان الف نون آخر میں الف نون. تو بابان مفتوحان ترجمہ کیا ہوگا؟ معنی جی دو دو دروازے کھلے ہیں. جی آپ بتائیے کیا معنی ہوگا؟ پہلے بتائیے مرکب ناقص ہے کہ مرکب تام؟ مرکب ناقص. کیوں تام نہیں کہہ سکتے؟ جو بھی جواب دیجیے پورے اعتماد کے ساتھ، کانفیڈنس کے ساتھ کہ ہاں میں صحیح کہہ رہا ہوں. ایسے نہیں کہ اندازے سے بولیے صحیح ہو جائے تو صحیح غلط ہو جائے. بھائی آپ جو بھی کہہ رہے ہیں اس کی وجہ ریزن معلوم ہونے چاہیے نا. آپ ناقص کہہ رہے ہیں تو کیوں کہہ رہے ہیں؟ کیونکہ مفہوم مکمل نہیں ہے. کیا مفہوم ہے اس کا؟ دو. پہلے کس کا ترجمہ کریں گے؟ پہلے مفتوحان کے. اس کے بعد دو کھلے ہوئے دروازے. مفتوح کے معنی کھلا ہوا اور مفتوحان دو کھلے ہوئے. کیا دو کھلے ہوئے؟ بابا نے دروازے. دو کھلے ہوئے دروازے. دو کھلے ہوئے دروازے کیا ہوگا؟ ناقص. کون سا مرکب ناقص کی کون سی قسم؟ جی توصیفی یعنی موصوف صفت. جی یہ موصوف صفت اس لیے مرکب توصیفی. یہ بھی موصوف صفت ہے اس لیے توصیفی. یہاں بھی موصوف صفت ہے اس لیے توصیفی. جی اس کے بعد
جی لسانن، لسانن عربین، مرکب ناقص کی تام کیوں؟ مفہوم واضح نہیں ہے، کیا مفہوم ہے؟ عربی زبان، صرف کیا لکھا ہے؟ عربی زبان. ان انزلناہ قرآنا عربیا، بے شک ہم نے اس قرآن کو عربی زبان میں نازل کیا. ان انزلناہ قرآنا عربی، عربی قرآن، ہم نے اس کو عربی قرآن بنایا. تو اگر ہم یہ کہہ دیں کہ قرآن کو ہم نے عربی زبان میں نازل کیا، مکمل ہے کہ نہیں؟ مکمل ہے. لیکن یہاں صرف کیا کہا گیا؟ جی عربی زبان، بس. کیا کہا گیا؟ عربی زبان. اگر وہ یہاں کچھ آگے پیچھے ملا دیں کہ وہ عربی زبان میں بات کرتا ہے، وہ یتکلم فی لسان عربی، تب کیا ہو جائے گا؟ پورا جملہ ہو جائے گا، وہ عربی زبان میں بات کرتا ہے. یا هو یتکلم لسانا عربیا، وہ عربی زبان بولتا ہے، تب بھی کیا ہو جائے گا؟ پورا جملہ ہو جائے گا، مرکب تام. لیکن یہاں کیا ہے؟ لسانا عربیا، ناقص کی تام ناقص. ناقص کی کون سی قسم؟ سب توصیفی ہی ہے. ہاں جی جی جی. ذالک، ذالک رجل، جی آپ کی باری آ گئی. آگے عاقل بھی ہے. جی ہاں، ذالک رجل عاقل. جی کیونکہ کیا مفہوم ہے؟ وہ عقل مند آدمی ہے. ایک آدمی کی طرف اشارہ کر کے کہا جا رہا ہے کہ وہ عقل مند آدمی ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ نہیں؟ مفہوم مکمل ہے، اس لیے کیا ہوگا؟ مرکب تام، مرکب تام. اچھا یہ جملہ اسمیہ ہے کہ فعلیہ؟ کیوں؟ جی ذالکہ کیا ہے؟ اس میں اشارہ، تو کیا ہوگا؟ اسمیہ. کیا ہوگا؟ اسمیہ. اگر میں ذالکہ کو ہٹا دوں کیا ہو جائے گا؟ ناقص ہو جائے گا. مرکب ناقص کی کون سی قسم؟ توصیفی. بارک اللہ فیک. ذالک الرجل العاقل، ذالک الرجل العاقل. یہ بتائیے مرکب ناقص کی تام کیا معنی؟ ایک کس کا معنی؟ ایک ترجمہ کہاں کرتے ہیں؟ شاباش، بارک اللہ فیک. کہاں کرتے ہیں؟ جب یہ نکرہ ہے تو ایک کریں گے. وہ عقل مند آدمی ہے، ہے لگائیں گے. لگائیں گے. وہ عقل مند آدمی ہے، یعنی کہ اس کو آپ کیا مان رہے ہیں اور اس کو کیا مان رہے ہیں؟ کون سا جملہ مان رہے ہیں اس کو آپ؟ ہاں جملہ مرکب ناقص ہے کہ تام؟ تام یعنی کہ جملہ ہے. جملہ کی کون سی قسم ہے؟ اسمیہ کی فعلیہ. اسمیہ کے پہلے جز کو کیا کہتے ہیں؟ اور دوسرے کو؟ مبتدا کیا ہوتا ہے؟ نکرہ کی معرفہ بتایا ہوں آپ کو. اور خبر کیا ہوتی ہے؟ کسی کو یاد ہے؟
यहाँ से जाने के बाद फिर एक दो बार 10 सुन लिया कीजिए। मुब्तदा मारिफा और खबर नकरा होती है, बोर्ड पर बाकायदा लिख के बताया गया। मुब्तदा मारिफा और खबर नकरा, क्या ये नकरा है? तो खबर हो सकती है? नहीं, इसका मतलब कि ये खबर नहीं है। अगर ये होता ज़ालिका रजुलुन आकिलुन, तो ये मुब्तदा हो जाती है और ये मौसूफ सिफत मिलकर खबर, कि वो एक अक्लमंद आदमी है। लेकिन यहाँ क्या कहा जाए, ज़ालिका रजुलुल आकिलु, वो अक्लमंद आदमी, बस इतना ही कहा गया। वो अक्लमंद आदमी खड़ा है कि बैठा है, आया कि गया, कुछ कहा जा रहा है? कुछ नहीं। इसका मतलब ये कौन सा मुरक्कब है? नाकिस। कौन सा मुरक्कब की कौन सी किस्म? जी, जुमला इसमें यानी मुब्तदा खबर, मुरक्कब ताम नहीं, मुब्तदा खबर बनना शर्त नहीं है। जुमला मफहूम मुकम्मल हो। अब वो जुमला यानी जुमला मुब्तदा खबर भी हो सकता है, जुमला इस्मिया भी और फेलिया भी तो हो सकता है। जुमला इस्मिया होगा या फेलिया। जुमला की दो किस्में बताई, यानी कि जुमला ताम्मा की दो किस्में, या तो वो इस्मिया होगा या फेलिया हो, या फिर इस्तिफामिया होगा। खबरिया और इंशाइया जी, दो किस्में, खबरिया इंशाइया। खबरिया की दो किस्में, जी, इस्मिया फेलिया, या फिर इंशाइया की जो 10 किस्में हैं उसमें से कोई किस्म हो। उन सबको हटाते हुए मैं आम अंदाज में कह रहा हूँ, या तो इस्मिया होगा, कोई भी जुमला होगा या तो इस्मिया होगा या फेलिया होगा, या तो इस्मिया होगा या फेलिया होगा। यहाँ क्या है? इस्मिया है। क्यों? दालिका क्या है? इसमें इशारा है। लेकिन ये नाकिस है कि ताम? नाकिस है। क्यों? क्योंकि पूरी बात समझ में नहीं आ रही, इसका मफहूम मुकम्मल नहीं। वो अक्लमंद आदमी क्या है? वो अक्लमंद 11-20 हो जाएगा तो मुझे याद दिलाइएगा। तो ये काम हो जाता। शाबाश। अगर यहाँ होता ज़ालिका रजुलु आकिलुन, पहले इसके, तब वो ताम हो जाएगा। ये क्या है? नाकिस। कौन से किस्म नाकिस की? मुरक्कब इशारी। क्यों? इसमें इशारा आ गया। अगर इसमें इशारा ना होता तो हम क्या कहते? तौसीफी कहते। और इशारा आ गया तो क्या कहेंगे? मुरक्कब इशारी। जी, क्योंकि ये इसमें इशारा, हादा इसमें इशारा और ये मौसूफ सिफत मिलकर के मुशारुन इले बन जाएगा। जी, मौसूफ सिफत मिलकर क्या बनेगा? मुशारुन इले, और इसमें इशारा मुशारुन इले मिलकर के मुरक्कब नाकिस या मुरक्कब इशारी। जी, यहाँ इनका कहना है कि अगर यहाँ इस तरह होता ज़ालिका रजुलु आकिलुन, तब क्या होता? नाकिस की ताम। क्यों? मफहूम मुकम्मल है, वो आदमी अक्लमंद है, वो आदमी अक्लमंद है। अब यहाँ देखें, जो मुब्तदा है वो मुरक्कब इशारी है। मुब्तदा क्या है? इसमें इशारा मुशार मिलकर के मुब्तदा हो जाएगा, और आकिलुन खबर। और आपको बताया गया कि आम तौर पर खबर क्या होती है? नकरा होती है, और मुब्तदा मारिफा। तो इसमें इशारा मारिफा है कि नहीं? अलिफ लाम दाखिल हो तो मारिफा है, ज़मीर हो, हुआ वगैरह, हुआ हुमा हुम हिया हुमा हुन्ना, ये सब मारिफा है। इसमें इशारा हो, ये सब क्या है? मारिफा है। या किसी का नाम हो खास ना, तब भी वो क्या है? मारिफा है। इंशाल्लाह अगले सेमेस्टर में आप मारिफा के किस्में पढ़ेंगे। जी। तो अगर ज़ालिका रजुल आकिल कर दूँ तो क्या हो जाएगा? मुरक्कब ताम। अब यहाँ नहीं लिखना कि इशारी और या इजाफी, क्योंकि जब ताम हो गया तो अब ये आपको क्या बताना है, यहाँ इस्मिया है कि फेलिया? क्या है? इस्मिया। क्यों? क्योंकि दालिका इसमें इशारा, इसम से शुरू है इसलिए इस्मिया। जैसे यहाँ दालिका रजुल आकिलुन, दालिका रजुल, वही बात है। देखिए, अब देखिए यही जुमला आपके सामने 3 तरह लिखा हुआ है। एक लिखा हुआ है दालिका रजुल आकिलुन, वो एक अक्लमंद आदमी है, ये भी ताम है कि नहीं? ज़ालिका रजुलु आकिलुन, एक पर अलिफ लाम दाखिल कर दिए, दूसरा पर नहीं, तब भी मुरक्कब ताम।
इसमें इशारा मुशार इलैह मिलकर यहाँ मुब्तदा है, खबर यहाँ अकेले है, और यहाँ मुब्तदा अकेले है, मुफरद है, और यहाँ मुरक्कब क्या है, खबर, खबर मुरक्कब है, मौसूफ सिफत मिलकर के खबर, यहाँ उसके उल्टा है। हाँ, ये मिलकर दोनों में ज़ालिका इसमें इशारा और रजुल मुशार इलैह मिलकर के मुब्तदा है और आकिलुल खबर है। यहाँ क्या किया गया, दोनों पर अलिफ लाम दाखिल कर दिया गया, उसकी वजह से अब ये मुरक्कब ताम नहीं होगा। क्यों? क्योंकि ये मौसूफ सिफत मिलकर के अब ये मुशार इलैह बन गया ज़ालिका का। वो अक्लमंद आदमी, अब उसके बारे में क्या कहा जा रहा है, जालिसुन बैठा है, कायमुन खड़ा है, कुछ नहीं कहा जा रहा है, यतकल्लम वो बात कर रहा है, हाँ, यस्कुतो खामोश है, कुछ पता नहीं चल रहा क्या खबर दी जा रही है उसके बारे में। तो ये नाकिस है, मुरक्कब इशारी है, लेकिन ये दोनों मुरक्कब ताम। जी, आगे, हादल वलदु मुज्तहिदुन, मुज्तहिदुन, जी, क्या मतलब इसका? जी, आपकी बारी क्यों? वो लड़का मैंने हादा के माने वो, तो ये लड़का हादा के माने ये, और दालिका के माने वो। ये लड़का मेहनती है, ताम की नाकिस, जी ताम। क्यों? मुकम्मल क्योंकि मफहूम मुकम्मल है। इसमिया की फेलिया, नहीं है। इसमिया, शाबाश। आगे आप पढ़िए, शरीबा ज़ैदुन क्या है? जी, शरीबा ज़ैदुन ज़मज़मा, शरीबा ज़ैदुन ज़मज़मा, ज़ैद ने ज़मज़म पिया, ज़ैद ने, जी, नाकिस की ताम, जी, क्यों? क्योंकि मफहूम मुकम्मल है। अच्छा, ताम है लेकिन ये जुमला इस्मिया की फेलिया, क्यों? जी, क्योंकि पहले फेल, जो जुमला फेल से शुरू हो उसे फेलिया कहेंगे, और जो जुमला इस्म से शुरू हो उसे इस्मिया कहेंगे। अब फेल चाहे माजी हो, चाहे मुजारे हो, चाहे अम्र हो, वो सब क्या कर रहेंगे, फेलिया। और इसमें इसम की कोई भी किस्म हो, हम जी, वाहिद हो, तस्निया हो, जमा हो, या इसमें इशारा हो, इसम मौसूल हो, या इसमें ज़मीर हो, या आलम हो, किसी ख़ास शख्स का नाम, जी, मुअर्रब बिल्लाम हो, अलिफ लाम दाखिल हो। उसके बाद हादा, हादा वलदुन, ये लड़का है, हादा वलदुन, जी नोमान साहब, हादा वलदुन का मतलब ये लड़का है। ये लड़का, ये मुरक्कब ताम है, नाकिस, नाकिस क्यों? ये लड़का कंप्लीट, ये लड़का है, अगर है तो फिर ताम। तो आप बताएंगे ना, हादा वलदुन, अगर क्यों लगा रहे हैं आप बताइए, ये लड़का इस जुमले को पढ़िए और बताइए कि नाकिस है कि ताम। जी, क्यों? कंप्लीट सेंटेंस, मफहूम समझ में आ रहा है? क्या समझ में आ रहा है? ये लड़का है। जी, यानी कि एक शख्स की तरफ इशारा करके कहा जा रहा है कि ये लड़का है। ये अगर सिर्फ ये कहा जाता हादल वलदु, क्या कहा जाता, ये लड़का, ये लड़का, तो बात समझ में आती नहीं। लेकिन अगर यह कहा जा रहा है कि हादा वलदुन, ये लड़का है, इसका मतलब ये कि हादा बिंतुन नहीं हो सकती, हादी ही बिंतुन निकल गए। जब हादा वलदुन या कोई जानवर नहीं हो सकता, जब वलदुन कह दिया गया तो बिंत निकल गई, लड़की, या इसी तरह से जानवर उसे निकल गए कि हादा वलदुन, यह लड़का है, या लड़की भी नहीं हो सकती जब वलदुन कह दिया, हादा वलदुन। ये मुरक्कब ताम है, क्योंकि इससे पूरी बात समझ में आ जाए कि एक शख्स की तरफ इशारा किया जा रहा है कि वो लड़का है। मुरक्कब ताम, ये इस्मिया है कि फेलिया? फेलिया, क्यों? क्योंकि हाजा फेल है, हाँ? कह रहे हैं जी, पहली बार आया है आधा, यहाँ भी अभी आया हादा, और इससे पहले जालिका भी आया है। हादा फेल है, कहाँ पढ़े हैं नौमान साहब?
ذالکہ کے بارے میں کیا بتایا گیا ہے؟ اس میں کہ فعل ذالکہ، آپ دھیان نہیں دے رہے ہیں، حاضر ہیں لیکن دھیان نہیں دے رہے ہیں. نہیں بتایا گیا ابھی کچھ؟ آپ کے ساتھیوں نے بھی بتایا کہ ذالکہ یہ اسم ہے، اسم اشارہ. یہاں جب پوچھا گیا آپ کے ساتھیوں سے کون سا جملہ، انہوں نے کہا اسمیہ، کیونکہ ذالکہ اسم اشارہ ہے. دور کے لیے ذالکہ آتا ہے وہ، اور قریب کے لیے ھذا، تو اسم ہی تو ہے. تو یہ کون سا جملہ ہوگا؟ اسمیہ کی فعلیہ. کہہ رہے ہیں کہ نہیں سمجھ میں آ رہا ہے، تھوڑا سا دھیان دیجئے. جی، اسم سے شروع ہو تو اسمیہ. ابھی میں نے اس سے پہلے بتایا کہ اسم کی کوئی بھی قسم ہو، چاہے علم ہو، کسی کا نام ہو، یا معرب باللام ہو، الف لام داخل ہو کسی کلمے پر، یا اسم اشارہ ہو، یا اسم ضمیر ہو، اسم موصول ہو. ابھی تو تھوڑی دیر پہلے ذکر کیا ہوں، آپ حاضر ہی نہیں ہیں ذہنی طور پر. جسمانی اور ذہنی دونوں اعتبار سے حاضر رہیے. ھذا ولد. اگلی مثال انس صاحب پڑھیے. جی، الحمدللہ. الحمدللہ. جی، کیا مطلب الحمدللہ کا معنی؟ ساری تعریفیں اللہ کے لیے. مرکب ناقص کی تام. جی انس صاحب. تام کیوں؟ کیونکہ پورا مفہوم سمجھ میں آ رہا ہے. کسی کو کوئی شک ہے اس میں کہ نہیں سمجھ میں آ رہا؟ ساری تعریف اللہ کے لیے. یہ کون سا جملہ ہے؟ اسمیہ. کیوں؟ شاباش، بارک اللہ فیک، بارک اللہ فیک. الحمدللہ، آپ نے بتا دیا الحمدللہ. الحمدللہ کے بارے میں آپ نے بتا دیا اس پر الحمدللہ. جی، الحمدللہ ساری تعریفیں اللہ کے لیے. یہ مرکب تام ہے کیونکہ پوری بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ اس جملے کے ذریعے سے اللہ کی تعریف کی جا رہی ہے. کیا کی جا رہی ہے؟ ساری تعریفیں اللہ کے لیے ہیں. یہ مبتدا ہے اور للہ جار مجرور مل کر خبر. مرکب جاری ہے کہ نہیں؟ للہ کون سا مرکب ہے؟ مرکب جاری، جار مجرور مل کر خبر، اور الحمد یعنی خبر کی جگہ میں جار مجرور مل کر. مرکب جاری کا آپ نے وہ تو شیخ ناقص میں آتا ہے. تو للہ کو میں نے کہا. جی للہ. کبھی مبتدا مرکب ناقص ہوگا، کبھی خبر مرکب ناقص، لیکن دونوں مل کر کے تو مرکب تام ہوں گے نا. مبتدا اور خبر مل کر مرکب تام، لیکن کبھی مبتدا مفرد ہوگا اور کبھی مرکب ہوگا، اور مرکب میں کبھی ناقص بھی ہو سکتا ہے اور کبھی تام بھی ہو سکتا ہے. جی، جیسے یہاں موصوف صفت مل کر مبتدا ہے کہ نہیں؟ اس میں اشارہ مشار اللہ مل کر کے مبتدا ہے، اور یہاں موصوف صفت مل کر کے خبر ہے. یہاں بھی موصوف صفت مل کر کے، اچھا یہاں تو مشار اللہ بنے گا. یہاں جار مجرور مل کر کے خبر کی جگہ میں ہے. یہاں خبر مفرد ہے تو کہیں مفرد ہے کہیں مرکب ہے. خادم الجامع نہیں. جی، جملہ یہ کس کے حکم میں ہوتا ہے؟ نکرہ کے حکم میں ہوتا ہے. کوئی بھی سنٹنس پورا جملہ چاہے 1 لائن کا ہو، 2 لائن کا ہو، 5 لائن کا ہو، کس کے حکم میں ہوگا؟ نکرہ کے حکم میں ہوگا، معرفہ کے حکم میں نہیں ہوگا. یعنی خبر کبھی تو مفرد ہوگی، جیسے ھذا ولد، یہ لڑکا ہے، نکرہ کہ نہیں، اور کبھی جملہ کی شکل میں ہوگا. تو جملہ دکھنے میں تو آپ کو معرفہ نہیں دکھ، لیکن یہ نکرہ نہیں دکھ رہا، لیکن نکرہ کے حکم میں ہے. جملہ جو بھی ہوتا ہے وہ نکرہ کے حکم میں ہوتا ہے. جی وہ نکرہ ہی ہوگا. سینٹینس وہ کس کے حکم میں ہوتا ہے؟ نکرہ کے حکم میں ہوتا ہے. جی، اور جہاں بھی جار مجرور آئے گا وہاں کچھ نہ کچھ پوشیدہ رہتا ہے. الحمدللہ ثابت للہ، ساری تعریفیں اللہ کے لیے ثابت ہیں. اصل میں خبر یہ نہیں ہے، یہ خبر کی جگہ میں ہے. خبر کیا ہے؟ الحمدللہ ثابت. یہ ثابت کیا ہے؟ خبر ہے. جی، اور للہ جار مجرور اسی سے تعلق ہے اس کا، ثابت. جی، اس کا متعلق محذوف ہے. آگے پڑھیں گے انشاءاللہ. 11-15 ہو گئی. اچھا، اور
5 मिनट बचे, हम चाह रहे थे एग्जाम में क्या आएगा, अगर आपको बता दें। एग्जाम में क्या आएगा, अभी हमें भी नहीं पता कि क्या आएगा। फॉर्मेट क्या रहेगा कि जैसे बाकी 2 शेख ने बताया, शेख अकबर उन्होंने कि ऐसे ऐसे ये 4-5 पॉइंट रहेंगे, इसी हिसाब से पूछा जाएगा। फॉर्मेट बता दिए उन्होंने। मैं ज़हनी तौर पर तैयार नहीं था, अगर कल, अच्छा, कल है ना, कल कल बेहतर रहेगा ना, इंशाल्लाह। कल इंशाल्लाह। आज इसको पूरा कर लेते हैं, कल आपको बताया जाएगा। उसके बाद जब आएंगी जो पहली क्लास होगी उसी में इम्तिहान रहेगा इंशाल्लाह। जी एक रिटर्न ही रहेगा ना, जी, पेपर पे। रिटर्न ही जी। उसके बाद क्या है, खादिमुल जामियाती, खादिमुल जामियाती, मीम वाव के साथ है ना, खादिमुल जामियाती, जामिया के खादिम, नौकर, काम करने वाले, मुलाजिम। जी, जामिया के खादिम, ये मुरक्कब ताम है कि नाकिस, नाकिस, नाकिस की कौन सी किस्म है, शाबाश, खादिम मुजाफ और अलजामिया मुजाफ इलैह। असल में था खादिमूना, आपको बताया गया था मुजाफ मुजाफ इलैह जब पढ़ा रहा था कि जमा मुजक्कर सालिम का नून गिर जाता है, तस्निया का नून गिर जाता है इजाफत के वक्त, और जमा मुजक्कर सालिम का, मुस्लिमुल हिंदी, हिंदुस्तान के मुसलमान, असल में है मुस्लिमूना अल हिंदी, यही तो है। खादिमूना अल जामियती, खादिमूना अल मरकजी, तो इजाफत के वक्त जमा मुजक्कर सालिम का नून और तस्निया का नून गिर जाता है। तो मुरक्कब नाक़िस कौन सी की, इजाफी। जी फरमाए। तो तस्नीया में किसी रहेगा से जो नून या मुरादी है वो हट जाएगा, जी, मुज़ाफ मुज़ाफ इलैह में, जी बिल्कुल हट जाएगा। तस्निया कानून और जमा का मुजक्कर सालिम कानून इजाफत के वक्त गिर जाएगा। हाँ, अगर ये होता दो, जैसे खादिमा ने दो खादिम, कहाँ के, अलमरकजी, अल मरकज के दो खादिम, तो अब खादिमान अलमरकजी नहीं लिखेंगे, इसको क्या करेंगे, हटा देंगे। क्यों, क्योंकि ये आपने इसको मुजाफ बनाया है, जब मुजाफ बनाया तो मुजाफ बनाते वक्त मुजाफ का नून, तस्निया का नून गिर जाएगा। तो खादिमल मरकजी, मरकज के दो खादिम, मरकज के दो खादिम। जी, सिर्फ मुजाफ, मुजाफ इलैह हमेशा मजरूर रहेगा, उसमें कुछ हज़फ नहीं होगा। जी, मुजाफ में। जी, आगे मुअल्लिमुल जामिआती, दोनों सेम है कि नहीं, लिखने की जरूरत है। मुअल्लिमुल जामिआती, जामिया के मुअल्लिम, टीचर्स, असल में है मुअल्लिमूना, क्या है, इजाफत की वजह से नून गिर गया। ताम है कि नाकिस, नाकिस, कौन सी किस्म है नाकिस की, इजाफी वर। आगे पढ़िए। जी, रअयतु मुअल्लिमी जामियती, मुअल्लिमिल जामियती, मैंने देखा, किसको देखा, जामिया के मुअल्लिमीन को, मुअल्लिम के माने टीचर्स, जामिया के टीचर्स को मैंने देखा, जामिया के असातिज़ा को मैंने देखा। ये ताम है कि नाकिस, मुरक्कब ताम, शाबाश। क्यों, कंप्लीशन, एक पूरी बात समझ में आ रही है कि नहीं, कहने वाला ये कह रहा है कि मैंने जामिया के असातिज़ा को देखा, देखने की बात समझ में आ रही है कि नहीं, कि मुतकल्लिम ये कहना चाह रहा है कि मैंने जामिया की टीचर्स को देखा। ये जुमला इस्मिया है कि फेलिया, नौमान साहब, इस्मिया की फेलिया, इस्मिया, कैसे पहचाना आपने, जुमला इस्मिया किसे कहते हैं, जी,
जी आप बताएं अनस साहब। जुमला इस्मिया कहाँ है इसमें? आप बता रहे कह रहे हो इस्मिया क्योंकि इसमें से शुरू है, जब मैं पूछ रहा हूँ कहाँ इसमें, कह रहे हैं इसमें नहीं है शुरू में। अच्छा इस्मिया किसको कहते हैं वो आप बता रहे थे, किसे कहते हैं? जिसके शुरू में इसमें, ये कौन सा जुमला है? फेलिया। क्यों? फेल कहाँ है? राय तो फेल नहीं है, वही मुतकल्लिम का सेगा है, मैंने देखा फेल है, तो कौन सा जुमला होगा? फेलिया। फेल, ये फेल फाइल हो जाएगा, और मुअल्लिमिल जामियती ये मुजाफिले मिल करके क्या बन जाएगा? मफूल बी। क्या बन जाएगा? फेल अपने फाइल और मफूल बी से मिलकर जुमला फेलिया खबरी है। जी मुअल्लिमीना हालत नसब में है इसीलिए मुअल्लिमीना, वरना क्या होता? मुअल्लिमू। आगे यहाँ क्या था? हाँ खादिमुल जामियती, दूसरी मिसाल मुअल्लिमुल जामियती वाव के साथ था, यहाँ या के साथ है क्योंकि हालत नस्बी में है। हालत नस्बी और जर्री में जमा मुजक्कर सालिम का इराब कैसे आता है? या के साथ, या नून के साथ, और यहाँ नून हज़्फ़ हो गई है इजाफत की वजह से। जी एक मिसाल और इंशाल्लाह। हादिही नाक़तुल्लाह, हादिही नाक़तुल्लाह, नाका मतलब ऊँटनी, ये अल्लाह की ऊँटनी है। सूरह शम्स में है कि नहीं? जी इदिन बअथ अशक़ाहा फ़क़ाल लहुम रसूलुल्लाहि नाक़तुल्लाहि व सुक़िया। नाक़तुल्लाह, नाक़तुल्लाह के मतलब अल्लाह की ऊँटनी, ये अल्लाह की ऊँटनी है। मुरक्कब ताम, शाबाश। क्यों? शाबाश, क्योंकि पूरी बात समझ में आ रही है, खबर दी जा रही है कि एक ऊँटनी की तरफ इशारा किया जा रहा है और कहा जा रहा है कि ये अल्लाह की ऊँटनी है। यानी शुएब अलैहिस्सलाम की कौम ने क्या कहा था? एक पहाड़ उनसे ऊँटनी निकले जो हाँ हामिला हो, फौरन बच्चा दे तब हम ईमान लाएंगे। अल्लाह ने वो भी करके दिखा दिया, लेकिन वो लोग ईमान ये है। फिर अल्लाह का अजाब आया और अजाब से वो दो चार हुए, तहस नहस हो गए। तो जुमला इस्मिया की खबरिया इस्मिया क्यों? जी क्योंकि इसमें इशारा। अल्हम्दुलिल्लाह समझ में आ रहा है आप लोगों को, माशाल्लाह। तो आगे जो तमरीन है हल कर लीजिएगा, जहाँ नहीं समझ में आएगा कल पूछ सकते हैं। ये जो पूरी तमरीन है ध्यान से सुनिए आप लोग, ये जो तमरीन मश्क है इसको आप खुद से हल करें, जहाँ आपको मुश्किल लगे वहाँ उस पर निशान लगा के मुझसे पूछ लीजिएगा कल इंशाल्लाह। कल आपको इंशाल्लाह बताएंगे मॉडल पेपर कैसे आएगा इंशाल्लाह। शेख, ये जो नून गिर जाता है सुभान अल्लाह, मुस्तग़फिर, मुस्तग़फिर। तो तब्बत यदा का कैसे कहते हैं? तब